वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं इब्रार असलम अत्तारी और आप देख रहे हैं डेली अपना पंजाब न्यूज़ HD गुजरांवाला। मोहतरम नाजरीन, पंजाब के अंदर मोहतरमा मरीम नवाज साहबा की तरफ से सुथरा पंजाब स्कीम शुरू की गई है। उसके तहत हर गांव में, हर शहर में, गली गली, मोहल्ला मोहल्ला सैनिटरी वर्कर्स जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ उदोवाली तहसील नौशहरा विरकां ज़िला गुजरांवाला। उदोवाली तहसील नौशहरा विरकां का एक बहुत बड़ा और नामी ग्रामी कस्बा है। वहाँ पे 5 दिन से सैनिटरी वर्कर्स जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं और उनके काम से वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो अहले इलाका हैं, वो किस हद तक मुतमिन हैं, उस बारे में मैं यहाँ पे मेरे साथ 2 अहबाब मौजूद हैं, उनसे उनकी राय जानने की कोशिश करता हूँ। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं जनाब चौधरी आबिद हुसैन कसाना साहब, इलाके की एक समाजी और सियासी शख्सियत हैं। मैं इनसे पूछूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। जी आबिद भाई, यहाँ पे 5 रोज़ से सैनिटरी वर्कर्स जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं, उनके काम से आप किस हद तक मुतमिन हैं? देखें जी इब्रार भाई, जिस दिन सैनिटरी वर्कर इधर आए हैं गांव में, उन्हें देखा मैंने, जी जामे मस्जिद गौसिया के पास लगे हुए थे। जी जी तो बड़ा दिल खुश हुआ कि ये हमारे गांव में भी सैनिटरी वर्कर आ गए हैं। जी जी मगर 5 दिन हो गए हैं। ये देख लें, वहाँ जाके अभी भी देख लें, मस्जिद गौसिया के पास जाके देख लें, कचरा तो वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ है। जी जी एक कार्रवाई है, तस्वीरें बनानी, तस्वीरें बना लेनी है, बिल्कुल बिल्कुल। भेज देनी है, अपने पीछे ऑफिस में भेज देनी है, ये काम हो रहा है। जी जी अब जाके अभी देख लें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं लाइव आपको मैं कह रहा हूँ, जाके देख लें, जाके दिखा दें कि वहाँ कचरा वैसे का वैसा पड़ा हुआ है। अगर आए हैं, सफाई की है, कम से कम कचरा तो वहाँ से उठाएं। उसके बाद वो आगे इस नाले में ना, ये नाला है, मेन नाला, पूरे गांव का पानी इस नाले से गुजरता है। जी जी तो 3-4 दिन से इस नाले में पहले वो ऊपर से थोड़ा थोड़ा उन्होंने छापर वगैरह निकाले हैं, निकाल के पिछले हिस्से में ना वो निकाल दिए हैं, बाहर जा कचरा निकाले हैं। वो वैसे के वैसे पड़े हुए हैं, गाड़ियां गुजर रही हैं, वो सारा कचरा वो रास्ते में आ गया, उठाया नहीं गया। आज आए हैं, फिर वो ये निकाल के चले गए हैं। आप सामने देख लें, इसके अंदर जो वो होती है गाव वगैरह, जो सारी अंदर इसके वैसे मौजूद है। ऊपर से छापर वगैरह उन्होंने इसके ऊपर से उठाए हैं, वो इधर ढेर लगा के चले गए। ये आपका कैमरामैन दिखा भी सकता है ये जी, मैं अपने कैमरामैन से इल्तिमास करूंगा कि जरा वो इसको दिखाएं। जी जी। उसके बाद ये पीछे देख लें आप, कितना बड़ा कचरे का ढेर है। ये कैमरामैन जरा पीछे जरा दिखाएं। ये हमारे उसके बाद ये हमारे साथ ही बिल्कुल बच्चे, तो आप देख लें कि उसके पास इस कदर कचरा पड़ा हुआ है, इतनी स्मेल है वहाँ पे। आप जाके देख लें। पहले तो ये हमारे मोहल्ले गांव वालों को भी चाहिए कि कम से कम ये स्कूल है बच्चियों का, इसके पास कचरा ना फेंकें। अब अगर ये गवर्नमेंट की तरफ से अमला आ गया है सफाई के लिए, तो उनसे गुजारिश है, मोहतबाना गुजारिश है कि अगर काम कर रहे हैं तो अच्छे तरीके से काम करें। हम भी खुश हों कि वाकई ये जो टीम आई थी वो काम किया, उन्होंने सफाई की है। ये कार्रवाई ना डालें, बड़ी मेहरबानी, ये कार्रवाई ना डालें। हाँ, काम करें तो हमारी जो उन्हें मदद चाहिए, जिस तरह की चाहिए, हम हाजिर हैं, ठीक है। मगर ये काम करें, ये कचरा उठाएं, इधर से भी उठाएं, ये इसकी प्रॉपर सफाई करें, ठीक है। तो इंशाल्लाह हमारा तावन उनके साथ भरपूर हम तावन करेंगे, जिस तरह भी चाहिए। मगर ये आपके सामने है, इस तरह कार्रवाई ना डालें, तस्वीरें नहीं खाली बनाएं, काम भी करें, मेहरबानी है। ये नाला है, इसकी अच्छा तरीके से सफाई कर दें। चलो इसके सफाई हो जाएगी तो पूरा साल जो है वो बड़े आराम से पानी सारा गुजर जाएगा। बड़ी मेहरबानी इब्रार साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपके ही ये तवसल से ये हमारी खबर जो है ये अमले तक, उनके सुपरवाइज़र तक, उनके चेयरमैन तक अगर पहुंच जाए तो ये खसूसी तौर पे ये काम जो है ये अच्छे तरीके से ज़रा हो जाए। बड़ी मेहरबानी है आपको, बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आबिद हुसैन कसाना साहब। उदोवाली की एक सियासी और समाजी शख्सियत है माशाल्लाह। उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से जो है वो अपने मसाइल से आगाह भी किया है और उसके साथ साथ अमले से अपील भी की है कि बराए मेहरबानी कार्रवाइयाँ ना डालें, बल्कि जो करने वाला काम है वो करें। जी, मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सईद अहमद गुजर साहब, जो डेली अपना पंजाब न्यूज़ HD के एंकर पर्सन हैं। वो भी, उनका ताल्लुक भी इसी गांव उदोवाली से हैं। मैं उनसे जानना चाहूँगा कि वो सैनिटरी वर्कर्स का जो अमला है, जो काम कर रहा है यहाँ पे उदोवाली गांव के अंदर, उसके काम से किस हद तक मुतमिन हैं।
جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ابرار بھائی، میں پہلے تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ڈیلی اپنا پنجاب نیوز ایچ ڈی کی جانب سے یہاں پہ تشریف لائے اور آپ نے ہماری آواز کو اجاگر کیا. تو بات یہ ہے کہ ایک مجھے علامہ اقبال کا شعر یاد آ گیا اس پہ کہ لپکنا جھپکنا جھپک کر لپکنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. تو یہ لوگ تو ہمارے ساتھ، ہم اسی گاؤں کے رہنے والے ہیں، ہمیں فخر ہے اپنے اس گاؤں پہ، ادووالی پہ، بلکہ اس اپنے پورے قصبے پہ کہ ماشاءاللہ ایک مثالی یہ قصبہ ہے پورا کہ جو بھی کوئی ایم این اے ایم پی اے بنتا ہے تو ہمیں اس لحاظ سے بھی فخر ہے کہ ہماری برادری، خصوصی طور پہ گجر برادری جو ہے، تو اس کو جتوانے کے لیے، اس کو کامیاب کروانے کے لیے جاتی ہے. اور لیڈ ہے جو بھی یہاں پہ لیڈرشپ لیتا ہے ایم پی اے ایم این اے. اور مجھے فخر اس لیے ہے کہ ہمارا ایکا ہے، لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ میں نے شعر جو پڑھا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں ہمیں کیوں داؤ لگاتے ہیں، ہمارے ساتھ کیوں دھوکہ کرتے ہیں. ووٹیں لینے کے لیے آ جاتے ہیں، میں ان کو فوکس نہیں کر رہا، ایم پی ایم این اے کو فوکس نہیں کر رہا، لیکن ان کا کام ہے کہ یہ جو عملہ ہے، جو انتظامیہ ہے، جو یہ جو افسران بالا ہیں ان کو کھینچیں کہ جناب ہماری آنکھوں میں دھول نہ جھونکیں، کہ فارمیلٹیاں پوری کر کے چلے جاتے ہیں، تصویریں کھینچ کے چلے جاتے ہیں، ویڈیو بنا کے چلے جاتے ہیں. ہمیں جب وہ آتے ہیں، صفائیاں کرتے ہیں تو ہم خوش ہوتے ہیں. ہمارا جو خون ہے نا، وہی بات ہے نا کہ لپکنا جھپکنا اور جھپک کر لپکنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. لہو گرم ہو جاتا ہے کہ واہ واہ کرتے ہیں یار، ان کی جو ہے نا تعریف کرتے ہیں کہ واقعی، لیکن جب دوسرے دن وہ اسی بات پہ دھوکہ دے جاتے ہیں، پوچھتے ہیں جی وہ آئے جی یہ صفائی نہیں ہوئی، یہاں پہ نہیں ہوئی. ہمارے گاؤں کے لوگ جو ہیں ہم پہ نالاں ہیں، ناراض ہیں کہ آپ لوگ اجاگر کرتے ہیں اپنی آواز کو، حکومت کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان تک پہنچاتے ہیں، اے سی تک پہنچاتے ہیں، ڈی سی تک پہنچاتے ہیں، لیکن اس پہ عمل کیوں نہیں ہوتا. تو کائنڈلی میری تو یہی ریکویسٹ ہے ایز اس گاؤں کا باشندہ ہونے کے ناطے کہ مہربانی کر کے کم از کم ہمارے لوگوں کو بھی دھوکے میں مت رکھیں اور ہمیں بھی دھوکے میں مت رکھیں. اگر پرماننٹ کام شروع کیا ہے تو کام کو کمپلیٹ کریں. جیسا کہ عابد بھائی نے بتایا کہ یہ دیکھیں اسی طرح کوڑا کرکٹ کچرا پڑا ہوا ہے، اور پرائمری اسکول ہے بچیوں کا، وہاں پہ بھی، اور بچوں کا مشرق والی سائڈ پہ گورنمنٹ ہائی اسکول ہے، گورنمنٹ کالج ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ بھی یہ صورتحال ہے. غوثیہ مسجد کے پاس 2-4 دن پہلے آئے ہیں، وہ انہوں نے اٹھایا ہے، لیکن وہ بھی ایک فارمیلٹی پوری کی ہے، وہ ہے کرینوں والا کام. یہ لوگ کرینے لے کے آئیں، کرینوں سے وہ اٹھائیں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ واقعی ہی ہمارے گاؤں میں صفائی ہوئی ہے، اور اندر گلیوں اور نالیوں کی بھی صفائی کریں. اور یہ دیکھیں آج کی ہے نا، جیسے کہ کیمرہ مین نے دکھایا ہے، تو واقعی جو کیا ہے نا اس کی ہم صفت کریں گے، اس کی ہم تعریف کریں گے کہ واقعی کیا ہے، محنت کی ہے. تو میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے اور ان افسران سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس جو یونین کونسل ہے ادووالی، یہ جو قصبہ ہے پورا، اس میں سنجیدگی کے ساتھ کام کو کریں، کیونکہ میڈیا کا دور ہے. اب کوئی اتنا بے وقوف نہیں رہا کہ آپ تصویریں کھینچ کے فارمیلٹی پوری کر کے آپ چلے جائیں گے تو آپ کو یہ لوگ معاف کر دیں گے. نہیں، میرا افسران سے بھی یہی ہے، اور جو کام کر رہے ہیں سپروائزر حضرات جو کام کروا رہے ہیں ان سے بھی یہی ہے، جو ٹھیکیدار